बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय डियर वेल विशर, सैफ रहमान का सलाम कबूल फरमाएँ। 3-4 अहम इशू जिन पे बात होगी। एक तो एज रिलैक्सेशन के हवाले से, फिर लिटरेरी मोबलाइज़र का क्या स्टेटस है, एकेडमिक मार्क्स की कहानी कहाँ तक पहुंची हुई है, हाई कोर्ट में कुछ अपीलें हैं, पुलिस में, SNGD में, PMS में, वो कब है, उनका क्या करने जा रहे हैं, तहसीलदार के पेपर कब हो रहे हैं, और सब इंस्पेक्टर पुलिस की सीट्स कब आ रही हैं, HM और SS के क्या इश्यूज़ हैं। तो आज की जो वीडियो है वो काफ़ी अहम नुकात को डिस्कस करेगी। सबसे पहले तो मैं फिर आपकी तवज्जो दिलाता हूँ कि जो एज रिलैक्सेशन के हवाले से अपीलें की हुई हैं, तो इसमें 2 स्कूल ऑफ थाट्स हैं। एक तो मेरे वेल विशर जिन्होंने अच्छी तैयारी कर रखी है और कर रहे हैं, वो तो समझते हैं कि एज रिलैक्सेशन का मसला अब नहीं रुकना चाहिए, नहीं होना चाहिए और पेपर हो जाने चाहिए। और दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू ये भी है कि एज रिलैक्सेशन मिलनी है तो वक्त पे मिल जाए और ये इम्तिहान की डेट्स आगे ना जाए। और इसके अंदर से जो नया पॉइंट्स ऑफ व्यू निकल रहा है, जो मैंने जिस पे रोशनी डाली है सॉरी, और अपने मोहतरम वकील साहब की भी तवज्जो दिलाई है, मुआइन साहब की, कि आप इसको जनरल एज रिलैक्सेशन के लिए की तरफ ले के चलें ताकि सब लोगों का भला हो। तो बहरहाल अगर वो ये काम शुरू करते हैं तो आप एक ग्रुप बना के मुआइन यूसुफ साहब के साथ अटैच हो जाएं, और ज़ाहिर है उनको इस मामले में आपको कुछ तैयारी करनी होगी तो वो भी करें। तो मेरी कोशिश होगी कि ये सिलसिला इधर से ही आगे निकल जाए और जनरल एज रिलैक्सेशन के हवाले से हमने जो कोशिश कर रहे हैं और जो प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं, कोर्ट के हवाले से भी बात हो जाए। तो जो मौजूदा केस चल रहा है उसमें भी एक बड़ी नई चीज़ है। इसमें आपको बताना है कि इसमें कोई डबल बेंच वगैरह नहीं है। इसमें ना ही कोई इसी अपील के अगेंस्ट की गई अपील जो कि रिजेक्ट हुई है, बल्कि लॉयर जो कि बहुत समझदार है, उन्होंने और बच्चों की तरफ और जजेस के सामने अपील रखी है, और उनका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो लीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है और पॉलिसी इशू है। तो इसमें अगर वो कामयाब होते हैं तो ये पॉलिसी इशू के तहत ये एज रिलैक्सेशन तमाम लोगों को मिलेगी जो पंजाब में ये इम्तिहान दे रहे हैं, पुलिस का, SNGDA का, और इस तरह के कोई और भी इम्तिहान अगर आते हैं तो उनको भी कवर करेंगे। तो भले एज रिलैक्सेशन जनरल मिल जाए या फ़िलहाल सबको मिल जाए, लेकिन तारीख़ आगे नहीं जानी चाहिए कि जो मेरे वेल विशर तैयारी कर चुके हैं, कर रहे हैं, वो मायूस ना हो। तो ये मामला फिर अच्छा रहेगा कि वो जो शायर ने कहा कि इस शर्त पे खेलूँगी पिया प्यार की बाजी, जीतूँ तो तुझे पाऊँ, हारूँ तो पिया तेरी। तो दोनों तरफ से ही हमें हाँ मिले ना ना मिले। तो एक ये इशू है, इंशाल्लाह ये एज जनरल एज रिलैक्सेशन की तरफ चलेगा। दूसरा लिटरेरी मोबलाइज़र की जो रिसेंट डेवलपमेंट है, पहले कुछ मायूसी थी कि बहुत आगे जाएगा, लेकिन इंशाल्लाह ये जल्द इशू हल होने जा रहे हैं। 100 कैंडिडेट ऐसा है जिन्हें एज रिलैक्सेशन एक्सटेंशन दी है 1 साल की हाई कोर्ट ने, और अब ये डिपार्टमेंट उसके ख़िलाफ़ चलेगी। अब वो 4-5 महीने से इंजॉय कर रहे हैं। तो हमारा वर्शन ये है कि ये 100 लोग हैं और बाकी जो सीटें हैं 294, उस पे जो है वो ये रिटन टेस्ट का प्रोसेस हो जाना चाहिए। और बाकी जब ये लोग एक से कुछ 7-8 महीने के बाद आएंगे तो उनके साथ डिपार्टमेंट ने जो करना है वो डिपार्टमेंट करे, लेकिन कम अज़ कम ये 294 सीट जो है ये तो ज़ाया ना करें। तो मेरी भी यही रिक्वेस्ट है डिपार्टमेंट से कि इस प्रोसेस को आगे चलाएं। और आगे जो थर्ड मसला है एकेडमिक मार्क्स के हवाले से, आप रोज़ पूछते हैं कि पुलिस का असिस्टेंट की सीट्स या SNGD की सीट जो है उससे पहले ये हमें ग्रांट हो जाएगी,
یا یہ چیز ختم ہو جائے گی یا کم ہو جائے گی۔ تو اکیڈیمک مارکس کا ایشو مائی ڈیئر ویل وشر یہ مہینے 2 مہینے کی بات ہے، حالانکہ یہ کیس بہت میچور ہے لیکن مہینہ کم از کم لگ سکتا ہے۔ تو اگر یہ مہینے میں ہو جاتا ہے تو انشاءاللہ جب آپ کے انٹرویو ہوں گے تو یہ شرط ختم ہو چکی ہوگی یا نمبر اس کے بہت کم ہو چکے ہوں گے۔ تو یہ مسئلہ۔ تیسرا، جو ہائی کورٹ میں ڈیفرنٹ قسم کی اپیلز کی ڈیٹس ہیں وہ مائی ڈیئر ویل فشر کچھ اس طرح سے ہے کہ پولیس کی 25 اکتوبر کی ہے، پی ایم ایس کی 6 نومبر کی ہے، جبکہ ایس این جی ڈی کی 8 نومبر کی ہے۔ تو ان اپیلوں یقیناً یہ ساری اپیلیں جو ہے وہ 24 سے پہلے ان کا ڈیسیژن ہو جائے گا۔ تو اگر یہ کوئی پازیٹیو بات بنتی ہے اور فار آل یہ کام چلتا ہے تو پھر اٹس ناٹ بیڈ، لیکن اگر یہ سٹے میں جاتے ہیں یا رکواتے ہیں تو اٹ ول بی اے ناٹ گڈ ایفرٹ۔ پی ایم ایس کا ایشو بہت پرانا لڑکا ہوا ہے، 2 سال ہو گئے ہیں کورٹ میں گئے ہوئے ہیں اور لیکن ابھی تک ڈیسیژن نہیں ہوا۔ امید ہے کہ پی ایم ایس سے 16 نومبر کو کوئی ڈیسیژن کر لے گی اور یا تو یہ تمام ایج ریلیکسیشن جو انہوں نے گرانٹ دی ہیں ختم کر دیں گی یا فار آل کے لیے 2 ایئر کی ایکسٹینشن دے دیں گی۔ تو یہ ہے مائی ڈیئر ویل وشر۔ اور تحصیلدار کے بارے میں یہ پوچھتے ہیں کہ یہ اسکریننگ ٹیسٹ ہے یہ جو نومبر میں ہو جائے گا، تو امید ہے یہ نومبر کے اینڈ میں ہو جائے گا اور دسمبر سے پہلے آپ امتحان دے کے فارغ ہو چکے ہوں گے۔ اور پی ایم ایس اگر 6 نومبر کو مسئلہ حل کرتا ہے تو اس کا بھی اسکریننگ ٹیسٹ جو ہے نومبر کے اینڈ میں ہوگا اور دسمبر میں امتحان ہو سکتا ہے۔ تو سب انسپیکٹر کے لیے میرے ویل وشر یہ کہتے ہیں کہ ایج ریلیکسیشن ملنا ضروری ہے جو میرٹ کی ہے۔ ظاہر ہے باقی لوگوں کو 5 سال مل گئی، مجھے امید ہے کہ سب انسپیکٹر پہ 2 سال کی ایج ریلیکسیشن تو ضرور ملے گی آپ کو، اور اس طرح آپ کے جو ایشوز ہیں وہ بہتر طور پہ حل ہو جائیں گے۔ مائی ڈیئر ویل وشر، تو یہ کچھ مسائل ہیں، کچھ اور بھی ہیں آپ کو بتانا تھا ان کے بارے میں بھی، لیکن لیٹ اٹ بی more studied and I may go through it, and with the new version I will come to this point of view۔ جو باقی بھی کچھ ایشوز ہیں ان کو میں کل ڈسکس کروں گا۔ آخر میں مائی ڈیئر ویل وشر آپ کو یہی کہنا ہے کہ جہاں امیدیں ٹوٹتی ہیں، جہاں سہارے ختم ہو جاتے ہیں، وہاں سے ہی اللہ کا کرم شروع ہو جاتا ہے۔ تو امیدیں ٹوٹنے سے، سہارے ختم ہونے سے آپ مایوس نہ ہوا کریں، کیونکہ سب سے بڑی حقیقت ہے کہ اچھا وقت نے آنا ہے اور اس سے پہلے برا وقت بھی آئے گا۔ تاریکی کی رات آتی ہے، اندھیروں کی رات آتی ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اس کے بعد سورج بھی تو طلوع ہونا ہے۔ تو آپ لوگ مایوس نہ ہوں، سورج طلوع ہوگا۔ پاکستان میں ذرا دیر ہو رہی ہے سورج طلوع ہونے میں، شاید موسمی حالات ایسے نہیں لگ رہے، لیکن انشاءاللہ اب ہم نے بہت بھگت لیا ہے اور ہمیں ایج ریلیکسیشن بھی ملے گی۔ اور مجھے امید ہے کہ ہمارا جو ایک بہت بڑا ایشو ہے کہ ایجوکیٹر کی بھرتی بھی ہوگی، کیونکہ گورنمنٹ جتنی بھی ٹرائی کر لے اس مسئلے کو ہینڈل نہیں کر پا رہی، اور یہ بھرتی بھی کرنے پڑے گی اور پرائیویٹائزیشن کو بھی ختم کرنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پھر آپ سے جلدی انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔